भुट्टो का नजरिया लेकर चल रहे हैं। जंग सियासी नहीं नजरियाती है। बिलावल भुट्टो और आसिफ जरदारी की हुकूमत पर तनकीद। पीपल्स पार्टी इस साल इलेक्शन के लिए तैयार है और मुस्लिम लीग नून की तरक्की सिर्फ इश्तहारात तक महदूद है। जो आप लोड शेडिंग की कहते हैं ना, 8 घंटे 10 घंटे 12 घंटे और आइंदा भी हो, ये जारी और सारी रहे। हुकूमत के तमाम तर दावों के बावजूद लोड शेडिंग का जिन एक बार फिर बेकाबू। घंटों बिजली के सताए अवाम को ख्वाजा आसिफ की तसल्लियां। कहते हैं अप्रैल के आखिर में लोड शेडिंग में कमी आ जाएगी। और न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर पर सजी छोटी दुनिया। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। आज के रोज़ 39 साल पहले पाकिस्तान के पहले सही मानों में अवामी लीडर का अदालती कत्ल हुआ। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जब फांसी हुई तो उनके अहली और ना बेटी को बताया गया। खबर भी फांसी के कई घंटों बाद रेडियो पाकिस्तान पर नशर हुई। आज का पाकिस्तान कुछ लिहाज से मुख्तलिफ तो है। अब तो सोचा भी नहीं जा सकता कि टीवी और सोशल मीडिया से एक वज़ीर आज़म की फांसी छुपाई जा सके। आज के पाकिस्तान में तो सभी को पनामा केस की हर पेशरफ्त, हर मोड़ के बारे में वाकिफ़ है। लेकिन आज के पाकिस्तान में ताकत के हलकों में वही पुरानी खींचातानी तो रहती है। तो आज के पाकिस्तान के लिए पीपल्स पार्टी का क्या नज़रिया है? रोटी, कपड़ा और मकान तो अभी भी लाखों की पहुँच से दूर है। उस सूबे में भी जहां पीपल्स पार्टी की करीबन दिहाई से मुस्तकिल हुक्मरानी रही है। बिजली की किल्लत पर तो आज पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने भी गड़ी खुदापश में अपनी मुख्तसर तकरीर में जिक्र किया। 5500 मेगावाट की बिजली की कमी है। इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स और पाकिस्तान स्टेट ऑयल को 163 बिलियन रुपए अदा करने हैं। कई पावर प्लांट या तो बंद हैं या अपनी भरपूर पैदावारी कुव्वत पर नहीं चल रहे। शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से। मैं सिर्फ 15 दिन पंजाब बैठा हूं और पंजाब के बल्ले वालों का भी और कागजी शेरों का भी हाल खराब हो गया है। अभी तो सब्र करो, मैं 15 दिन सिर्फ बैठा हूं। अभी तो इंशाल्लाह जब मैं हर डिवीजन में जाऊंगा, हर डिस्ट्रिक्ट में जाऊंगा और वहां नारे लगेंगे जिए भुट्टो के, तो मैं आपको कह रहा हूं कि ये सारे पेटू नसेंगे। मुल्क जहां 2 साल पहले खड़ा हुआ था, आज भी वहीं पर खड़ा है। 2 साल गुजरने के बाद भी आज फिर मिलिट्री कोर्ट्स की जरूरत क्यों पड़ी है? इसलिए कि इन्होंने नेशनल एक्शन प्लान पर कोई अमल नहीं किया। मैं मुसलसल कहता रहा, मुतालबा करता रहा कि नेशनल एक्शन प्लान पर अमल करो, जुडिशल रिफॉर्म्स लाओ, पंजाब में भी दहशतगर्दों के खिलाफ एक्शन लो, वरना दहशतगर्दी से हमारी जान नहीं छूटेगी। मगर ये नहीं माने। आज के रोज़ आज की तकरीब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है एंकर और तज्ज़ियाकार हामिद मीर साहब। हामिद साहब, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। पहला सवाल जो मैं करना चाहूँगी कि अगर पनामा या करप्शन के ख़ात्मे की बात की जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम जहन में आता है। फिर अगर सड़कों की बात हो या डेवलपमेंट की बात हो तो ये पाकिस्तान, इस पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की छाप है। तो पीपल्स पार्टी, जो आज का पीपल्स पार्टी है, क्या विजन है, क्या नज़रिया है? आज की पीपल्स पार्टी का वो विज़न और वो नज़रिया नहीं है जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो का था। आज की पीपल्स पार्टी जो है उसका अगर जब हम देखते हैं सिंध में जो तर्ज़ हुकूमत है तो उसके बारे में भी काफ़ी क्वेश्चंस हैं और कोई इतना काबिल मिसाल तो उसका तर्ज़ हुकूमत नहीं है, उनकी गवर्नेंस भी इतनी अच्छी नहीं है। लेकिन आज की पीपल्स पार्टी का जो प्लस पॉइंट है वो ये है कि उसके पास बहुत बड़े बड़े शोहदा के नाम मौजूद हैं। उनके पास जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नाम मौजूद है, उनके पास मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का नाम मौजूद है। और इसके अलावा अगर आप देखें तो सबसे ज़्यादा जमहूरियत के लिए कुर्बानियाँ भी पीपल्स पार्टी ने ही दी हैं। तो जो पीपल्स पार्टी की अगर स्ट्रगल देखें, उसकी कुर्बानियाँ देखें, उसके शोहदा की फ़हरिस्त देखें तो वो पाकिस्तान की सब पार्टियों से आगे नज़र आती है। लेकिन जब हम उसकी गवर्नेंस देखते हैं, जब
وہ مرکز میں بھی 2008 سے لے کے 2013 تک حکومت میں تھی اور 2008 سے لے کے 2017 تک وہ سندھ میں حکومت کریں تو ان کی گورننس جو ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے. تو اس لیے پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک تو اس کی گورننس ٹھیک نہیں ہے, دوسری وہ ذوالفقار علی بھٹو کا جو اصل نظریہ ہے اس سے بھی کافی دور ہے. لیکن اس کے باوجود یہ ایک حقیقت ہے جس سے ہم انکار نہیں کر سکتے کہ بھٹو اور بے نظیر کے نام پر اس کو آج بھی سندھ میں ووٹ ملتے ہیں. حامد صاحب, جیسے آپ نے بھی کہا کہ جو پیپلز پارٹی آج کی وہ اپنے شہداء کے کندھوں پہ کھڑی ہے, لیکن ابھی جو تنقید کرتے رہتے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف پہ بھی تنقید کرتے رہتے ہیں, وہ پاکستان مسلم لیگ نون پر بھی تنقید کرتے رہتے ہیں. تو اب یہ اپوزیشن کی اپوزیشن پارٹی بن چکی ہے. جی دیکھیں, آج جو گڑی خدا بخش میں جو 2 تقریریں ہوئیں آصف زرداری کی اور بلاول کی, تو آصف زرداری صاحب جو ہیں انہوں نے بھی براہ راست مسلم لیگ نون کو چیلنج کیا اور بلاول کی تقریر کے دوران تو گو نواز گو کے نعرے بھی لگے اور انہوں نے نام لے کے وزیر اعظم نواز شریف پہ بہت زیادہ تنقید کی. تو اگر ہم دیکھیں تو 1-1.5 سال پہلے تک یہ تاثر موجود تھا کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان کوئی خاموش مفاہمت ہے, لیکن پچھلے کچھ عرصے سے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ مفاہمت ختم ہو گئی ہے. اور آج کے جلسے میں جو گو نواز گو کے نعرے لگے ہیں تو اس کے بعد بھی اگر تحریک انصاف اگر یہ کہے گی کہ ابھی بھی ان کی خاموش مفاہمت ہے تو اب اس کا فائدہ پیپلز پارٹی کو ہوگا اور تحریک انصاف کو نقصان ہوگا. کیونکہ آج کے جلسے میں جو تقریریں ہوئی ہیں وہ ان تقریروں میں آصف زرداری نے بلے اور کاغذی شعر دونوں پہ تنقید کی ہے اور بلاول نے گو نواز گو کے نعرے لگوائے ہیں. تو اب مجھے لگتا ہے کہ وہ جو مفاہمت تھی وہ ختم ہو چکی ہے اور پیپلز پارٹی واقعی اب الیکشن بھی قریب آ گیا تو وہ ایک اپوزیشن پارٹی بن چکی ہے. بلکہ اب تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی میں ایک ریس ہے کہ کون زیادہ اپوزیشن کرتا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ نے کہا کہ جو خاموش مفاہمت ہے اس پہ تو ظاہر ہے پی ٹی آئی جو ہے اب بھی الزام لگاتی ہے, بلکہ حال ہی میں جو ڈاکٹر عاصم اور یہ سب کیسز جو نمٹے گئے ہیں یا بیل ہوئی ہے یا بری ہوئے ہیں اس پہ بھی بات ہو رہی تھی. لیکن اگر جیسے آصف علی, آپ نے بھی ذکر کیا, آصف علی زرداری نے مختصر سی تقریر دی تھی آج, لیکن اس میں پینما کا ذکر کیا تھا. اب جو الیکشن کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں, آصف علی زرداری پینما کیس کے فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں, لیکن 2 سال تو ملک سے باہر رہے تھے. ہاں, آپ نے صحیح کہا کہ آصف زرداری صاحب 2 سال ملک سے باہر رہے تھے اور یہ ایک لمبی کہانی ہے کہ وہ ملک سے باہر کیوں رہے تھے. لیکن میری جو ان کے ساتھ ڈسکشنز ہوتی رہی ہیں اور اس کے علاوہ جو میری کچھ پرسنل انفارمیشن ہے تو میں آپ کو مختصراً یہی بتا سکتا ہوں کہ آصف زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کے درمیان ایک مفاہمت ہوئی تھی 2013 میں. نواز شریف کی حکومت بننے کے بعد نواز شریف صاحب نے ان سے تعاون مانگا تھا کہ میں پرویز مشرف کا ٹرائل کرنا چاہتا ہوں اور اس کے لیے آپ میری مدد کریں. تو آپ کو یاد ہوگا کہ زرداری صاحب نے 2013 کے دسمبر میں جو بے نظیر بھٹو صاحبہ کی برسی پہ تقریر کی تو اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس بلے کو اس دفعہ نہیں چھوڑیں گے کیونکہ بلہ جو ہے یہ بار بار ہمارا دودھ پی جاتا ہے. تو وہ بلے کا نام انہوں نے لیا تھا مشرف کے لیے. لیکن بعد میں آپ نے دیکھا کہ نواز شریف نے اور کچھ اور لوگوں نے آپس میں ایک ڈیل کی اور مشرف صاحب کو باہر بھیج دیا اور اس دوران میں آصف زرداری جو ہیں وہ اپنی جگہ پہ کھڑے رہے اور پھر انہوں نے بہت سے معاملات میں نواز شریف صاحب کے ساتھ تعاون بھی کیا. لیکن زرداری صاحب کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف صاحب نے چیئرمین سینٹ کے الیکشن کے بعد جو ہے وہ مجھے پیٹھ میں خنجر گھونپا, ڈاکٹر عاصم کو گرفتار کیا اور بہت سے مقدمات بنائے, تو اس لیے اب میں نواز شریف پہ ٹرسٹ نہیں کرتا. اور اس کے بعد پھر زرداری صاحب جو ہیں ان کو یہ پتہ چل گیا تھا کہ ان کو بھی گرفتار کیا جانے والا ہے, اس لیے وہ پاکستان سے باہر چلے گئے تھے. تو اب یہ لگتا ہے کہ زرداری صاحب پاکستان جو واپس آئے ہیں تو ان کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ نواز شریف کی حکومت کو وہ بار بار چیلنج کر رہے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ نواز شریف جو ہیں وہ اپنے غصے میں آ کے یا اپنی طاقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہ زرداری صاحب کو گرفتار کر لیں اور زرداری صاحب جیل میں چلے جائیں اور پھر الیکشن آ جائے تو اس کا بلاول کو فائدہ ہو جائے گا. تو زرداری صاحب کی اس وقت یہ اسٹریٹجی ہے کہ وہ ایسی آنے والے دنوں میں آپ کو نظر آئے گا وہ ایسی لینگویج استعمال کریں گے کہ نواز شریف گرفتار کر لیں تو پیپلز پارٹی کا اور نون لیگ کی جو ڈیل کا تاثر ہے یہ بھی ختم ہو جائے گا اور پیپلز پارٹی کو سیاسی فائدہ بھی ہوگا. تو اب دیکھیں کہ نواز شریف صاحب زرداری کو گرفتار کرتے ہیں یا نہیں کرتے, کیونکہ جو باقی جو پیپلز پارٹی کے لوگ رہا ہو رہے ہیں وہ تو عدالتیں رہا کر رہی ہیں ان کو, اور عدالتوں کے فیصلوں کے بارے میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ڈیل ہو گئی ہے. حامد میر صاحب بہت بہت شکریہ. اب ہم بریک پہ جا رہے ہیں اور بریک کے بعد بات ہے بجلی کی کمی کی.
وقت جو ہے نا اوور آل جو ہے نا تقریباً کو 3-4 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، ورنہ ہمیں اس وقت جو 18-20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کرنی پڑتی جو ہے نا۔ ترقیاتی کام تو دیکھیں جی اپنی اپنی جگہ پہ مختلف پروجیکٹ ہوتے ہیں، ان میں پروجیکٹ جو ہے نا وہ یہ ہے ترقیاتی کام وہ بھی ضروری ہیں ساتھ۔ لوڈ شیڈنگ کے متعلق سر آپ کو پتہ تو ہے کہ یہ پاکستان میں ابھی تو یہ گرمی شروع ہوئی ہے، تو یہ 12-12 14-14 گھنٹے 16 کسی علاقے میں تو 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے۔ کیا کرتے ہوں گے بچے؟ تو یہ تو حکومت کو چاہیے نا، ابھی تو انہوں نے اسی سال کے اینڈ میں کہہ رہے ہیں یہ سب اندھیرے ختم ہو جائیں گے، یہ ہو جائے گا فلاں ہو جائے گا، ان کو تو اپنی پڑی ہوئی ہے، وہ لائٹ دیں گے یا پناما سے بچیں گے۔ ترقیاتی کام تو جو بھی حکومت آئی ہے انہوں نے اپنے لاسٹ ایئر میں وہ تو کرنے ہی کرنے ہیں ووٹ لینے کے لیے، تب تو ہمارے ووٹ کی ویلیو بھی کچھ نہیں ہے نا۔ یہ تو کہتے ہیں کہ یہ ہماری حکومت یہ بھی ہماری ہے، اس سے اگلی بھی ہماری ہے، یعنی کہ عام آدمی کے ووٹ کی ویلیو تو کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ تو دھاندلی سے آ جائیں گے۔ جس ملک میں دن میں 8 گھنٹے لائٹ آنی ہے اس ملک میں کاروبار نہیں چلیں گے، فیکٹریاں نہیں چلیں گی، کسی بھی قسم کا نظام نہیں چل سکتا لائٹ جب تک پوری نہیں ہوتی۔ لائٹ کی وجہ سے ہر بندہ پریشان ہے۔ نہیں جی، سب سے پہلے دیکھیں پرائیورٹی جو ہے وہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کو کنٹرول کرنا ہے، کیونکہ اس کے بغیر تو ترقیاتی کام ممکن ہی نہیں ہے۔ تقریباً 4 سے 5 گھنٹے لائٹ جو ہے نا وہ آتی رہتی ہے، کبھی کبھی ایسی لائٹ جاتی ہے جو آتی ہی نہیں ہے۔ بھائی میرے بجلی لازمی، ان کو ہمیں غریب آدمی کا چاٹنا ہے ترقی والے کاموں کو، ہم کو ان سے کیا لینا، ہم نے کیا، ہمیں تو بجلی آتی ہے تو گھنٹے بعد جاتی ہے، گھنٹے بعد آتی ہے، گھنٹے جاتی ہے، گھنٹہ آتی ہے۔ لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا وعدہ الیکشن جب 2013 کا ہوا تھا اس وقت کیا گیا تھا، اب الیکشن اگلے آنے کو ہیں، لیکن یہ وعدے کب تک پورے ہوں گے؟ اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما شیخ روہیل اصغر صاحب۔ بہت بہت شکریہ روہیل صاحب ہمیں وقت دینے کا۔ روہیل صاحب، خواجہ آصف نے بھی کل پریس کانفرنس کی، انہوں نے یہی بتایا کہ گرمی زیادہ ہو گئی ہے، کوئی 5500 میگا واٹ کمی ہے بجلی کی جو ڈیمانڈ ہے اس کے نسبتاً۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ 163 بلین روپے جو ہے وہ ادا کرنے ہیں آئی پی پیز کو، انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز کو اور پاکستان اسٹیٹ آئل کو۔ تو بجلی آئے گی یا عوام سڑکوں پہ آئے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عمر بہت شکریہ آپ کا، میں احسان مند ہوں آپ کا کہ اس طرح بات کرنے میں ذرا بہتر رہتا ہے۔ ویسے تو فیکٹس جو ہیں، جو حقائق ہیں، جو فگرز ہیں وہ تو وزیر موصوف کے پاس ہوں گے، میں تو اتنا زیادہ اس پہ سراسر گفتگو نہیں کر سکتا، لیکن بہرحال کچھ چیزیں جو میں نے انہی کو کوٹ کیا، انہی کے جو فگرز ہیں، اعداد و شمار ہیں۔ جی جہاں تک میرے نالج میں 1-2 چیزیں ہیں، میں آپ کے ابھی کلپس دیکھ رہا تھا، ایک برخودار بڑے وثوق کے ساتھ اور بڑی دعوے کے ساتھ باتیں کر رہا تھا اور کہنے کی کوشش کر رہا تھا کہ انڈسٹری میں بھی ایک چھوٹا سا انڈسٹریلسٹ ہوں، چھوٹا سا بڑا معمولی سا، آپ حیران ہوگی کہ انڈسٹریز میں 1 منٹ کی بھی لوڈ شیڈنگ نہیں ہے، جس سے عوام کا روزگار کا پہیہ چلتا ہے۔ اب یہ اس کو مینٹین کرنا، اس کو آگے لے کے چلنا بہت بڑی بات ہے، ایک بات یہ۔ اب دوسری بات جو بدقسمتی میری کہہ لیجیے، میری حکومت ہے تو میں اپنی کہوں گا نا، کہ مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ جب آپ بات کرتے ہیں تو اب یہ کیوں نہیں کرتے کہ ایک تو مقابلہ کیجئے آپ 13 سے پہلے کا، 13 پہ، 14 پہ، 15 پہ، 16 پہ، 17 پہ، اب اس کا مقابلہ نہیں کرتے، کمپیریزن نہیں کرتے کہ اس وقت کیا پوزیشن تھی، کتنے میگا واٹ بجلی آپ کی پروڈیوس ہو رہی تھی، آپ کی جو ڈیمانڈ تھی وہ کتنی تھی۔ اب ایک جو امپورٹنٹ فیکٹر جو روہیل صاحب میں بس یہاں معاف کیجیے گا میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، لیکن 4 سال گزر گئے ہیں، 2013 سے پہلے کی باتیں اب چھوڑ دیتے ہیں، اب تو آپ کی حکومت 4 سال تک رہی ہے اور گرمی تو ہر سال آتی ہے، تو تیاری پوری کیوں نہیں ہوتی؟ گزارش کر دوں آپ کو، امر ایک تو گرمی میں ذرا ذہن میں رکھیں، عام آدمی کو اس بات کا اور آنکھ نہیں ہے کہ گرمیوں میں جا کے آپ کا جو ہائیڈل پاور ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ کیوں کم ہوتی ہے؟ اس لیے کہ ہائیڈل پاور میں ہمارے پاس رن آف ریور کوئی بھی ایسا پروجیکٹ نہیں لگا ہوا، ہمارے پاس ہے آپ کے ڈیمز۔ اب ڈیم سے آپ نے جو ڈیمز آپ کے ہیں وہ ہے فار ایگریکلچر پرپسز، ناٹ فار الیکٹریسٹی پرپسز۔ اب گرمیوں میں آ کے وہاں سے آپ کو کم ہو جاتا ہے آپ کا بجلی کا جو آپ کی پروڈکشن ہے، وہ آپ کو بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہے۔ ایک بات ذرا ذہن میں رکھیں،
دوسری امر میں کسی کو بالکل تنقید کا نشانہ نہیں بنانا چاہتا، لیکن ہم نے اپنا بہت سارا وقت ضائع کیا مختلف باتوں میں، مختلف کاموں میں، جن کا کہ پاکستان کی ترقی کے ساتھ یا پاکستان کے عوام کی فلاح بہبود کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا، وہ وقت ضائع ہو گیا۔ اب یہ ایسا ممکن نہیں عمر کہ آج آپ فیصلہ کریں اور صبح آپ کو اس کا جو ہے آپ کا نتیجہ حاصل ہو جائے، ایسا نہیں ہوتا۔ آج اگر آپ کوئی چیز شروع کریں گے تو اس کو 3-4 سال لگیں گے بنتے ہوئے۔ آج میں جو آپ کو 4 سال تو گزر گئے ہیں روہیل صاحب، نہیں اس نے شروع نہیں کیا، آپ نے شروع نہیں کیا، آپ نے تو پھر میں وہ بات پھر کہیں اور نکل جائے گی، پھر وہ کنٹینرز پہ آ جائے گی، کنٹینر سے اتر کے نیچے آ جائے گی، اس کو رہنے دیتے ہیں، اس کو رہنے دیتے ہیں۔ اب وہ نہیں کریں گے نا، ہم بات نہیں کریں گے۔ میں جو بات آپ سے عرض کرنے جا رہا ہوں کہ میں نے پہلی دفعہ انفراسٹرکچر کی بات کریں، کیونکہ آپ نے کہا کہ جو پروجیکٹس 4 سال لگتے ہیں اس کو پوری میچور ہونے میں، لیکن اگر ہم ایگزسٹ بات کریں، ابھی بھی اگر آپ مجھ سے پوچھیں بڑا فرینکلی تو آپ نے پروجیکٹس لگا دیے۔ میں نے پہلی دفعہ وزیر اعظم کے منہ سے یہ بات سنی ہے مختلف وقت میں، مختلف میٹنگز ہیں، مختلف جگہ پہ، کہ اب وہ ان کا یہ فرمانا ہے کہ یہ جو پروجیکٹس لگائے ہیں اس میں مختلف پروجیکٹس ہیں، اس میں پانی کے پروجیکٹس ہیں، ہائیڈل پروجیکٹس ہیں، اس میں سولر ہے، اس میں ونڈ ہے، اس میں کول ہے، اس میں آپ کا شمسی توانائی ہے۔ اب اس میں بہت سارے یہ پروجیکٹ جو ہیں یہ آہستہ آہستہ یہ جب ان سے پروڈکشن شروع ہوگی تو ان کی جو آئے گی آپ کو بجلی کی پروڈکشن، وہ آپ کے نیشنل گریڈ میں جائے گی، پھر آہستہ آہستہ یہ لوڈ شیڈنگ کے مسائل سے آپ چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ لیکن امبر میں یہاں آپ نے درست بات کی کہ کئی پروجیکٹس جو ہے اس کا ظاہر انوگریشن ہی اس کو لانچ کیا گیا، وہ بن رہے ہیں، تعمیر ہو رہے ہیں، لیکن اگر ہم ایگزسٹنگ انفراسٹرکچر کی بات کریں، اب آئی پی پیز کے ساتھ قرض جو پیمنٹس ہیں اس کے ساتھ قانونی ظاہر ایک بیٹل چل رہی ہے، اس کے علاوہ جو نندی پور ہے وہ بند ہے، نندی پور چل رہا ہے، اس کے علاوہ جیسے کچھ جی نندی پور چل رہا ہے، لیکن آپ اس سے وہ جو چیز آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ آپ کو نہیں مل رہا، وہ آپ کو نہیں مل رہا۔ لیکن ایک میں پھر ہم بات پھر آ جائے گی، بات پھر وہیں پہ آ جائے گی۔ جب آئی پی پی کی بات کرتے ہیں تو کم از کم امبر آپ بڑی سمجھدار ہو، آپ ایک کام کرو، آپ ذرا ان کے آئی پی پیز کے جو اوریجنل جو ڈاکومنٹس ہیں، جو سائن ڈاکومنٹس ہیں، جو ایگریمنٹس ہیں، ذرا وہ نکال کے اپنے سامنے رکھ لینا، پھر اس کے بعد جنہوں نے وہ سائن کیے ہیں ان کو اپنے سامنے بٹھا لینا اور ان سے پوچھنا کہ یہ آپ نے جو سائن کیے ہوئے ایگریمنٹ، کیا یہ اس ملک کے لیے بہتر تھے، ملک کے عوام کے لیے بہتر تھے؟ جو میں آپ سے ایک اور بات کرنے جا رہا ہوں جو کہ بدقسمتی سے میرے خیال میں شاید آپ کی نالج میں بھی نہیں ہوگا اور کسی کی بھی نالج میں نہیں ہوگا، کبھی آپ ٹیرف کا موازنہ کریں تو آج آپ کا جو ٹیرف ہے میرے خیال میں پچھلے جتنی سالوں سے ٹیرف جو ہے آج آپ کا ٹیرف بجلی کا کم ہے پر یونٹ۔ میں آپ کو بڑے مطلب چونکہ میں نے آپ کو اس کیا نا، میں بھی ایک انڈسٹریسٹ ہوں تو مجھے ڈیلی چیزوں کا علم ہوتا ہے، تو اس کا ٹیرف اس وقت جو ٹیرف ہے اس کا ادر دین دی ٹیکسز 19 روپے، یہ 27 روپے سے نیچے 19 روپے پہ آیا ہے، اور یہ چیز جو ہے یہ چیز کو میرا خیال ہے شاید حکومت مناسب نہیں سمجھتی یا ہمارے ادارے مناسب نہیں سمجھتے کہ اس کو ایکسپلائٹ کیا جائے، لوگوں کو بتایا جائے کہ یہ اس سے یہ فائدہ ہوگا۔ اور میں آپ کو یہ وثوق کے ساتھ کہتا ہوں، میں پہلی دفعہ میں نے وزیر اعظم جب سنا تو میرا اپنا ماننا ہے کہ وہ بہت کم غلط بات کرتے ہیں، وہ انہوں نے جو بات کی ہے وہ بالکل مناسب کی ہوگی، اور ضرور انشاءاللہ اگلے سال کے شروعات میں معاملات جو ہے وہ درستی کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے، اور یہ اس سال میں بھی کچھ ایسے پروجیکٹس ہیں جو اس نیشنل گریڈ میں آئیں گے۔ لیکن یہ بات ایک میں واضح کر دوں، آج بھی جو آپ انفراسٹرکچر کی بات کرتی ہیں نا، انفراسٹرکچر میں آج تک اگر میں غلط ہوں تو مجھے آپ ضرور بتائیے گا، کسی بھی حکومت نے پچھلے 15-16 سال میں کسی بھی حکومت نے انفراسٹرکچر جس میں آپ کی لائنز موجود ہیں، جس میں آپ کے ٹرانسفارمرز ہیں، جس میں اور انسٹالیشنز ہیں، اوور ہیڈ جو آپ کی انسٹالیشن ہے، اس میں ایک پائی کی ایک دمڑی کی کسی نے انویسٹمنٹ نہیں کی تھی، اس کی وجہ سے بھی بہت سارے مسائل پیش آ رہے تھے۔ اب گورنمنٹ نے شروع کیا، اس لیے میں عرض کر رہا ہوں یہ چیزیں بہت ساری چیزیں جو ہیں یہ کیلکولیشن پہ، فیکٹس پہ اور آپ کی انفارمیشن پہ بیس کرتی ہیں، اور یہ انفارمیشن آپ کو بہت ساری ملیں گی، لیکن میرے لیے آپ ایک کیجیے گا، اپنے عوام کے لیے کیجیے گا، جو آپ کے ویورز ہیں، جو آپ کے لسنرز ہیں، ان کے لیے ضرور کیجیے گا،
आखिरी जो सवाल जो मैं रोहिल साहब करना चाह रही थी कि इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें कुछ ख़ास शहरों में बिजली की लोड शेडिंग जो है वो कम है, लेकिन देहातों में ज़्यादा है। कड़क में मिसाल के तौर पर 20-22 घंटे कहा जा रहा है। सिंध के कुछ इलाके हैं, मतलब देहातों में 12 से 18 घंटे तो बिजली जा रही है। तो ये इज़ दिस अ पॉलिटिकल मूव? नहीं अमर, ऐसा नहीं है बिल्कुल। आप हैरान होंगी कि कुछ मैं वो चीज़ आपको अर्ज़ करना चाह रहा हूँ जो फ्लोर ऑफ द हाउस वज़ीर मासूफ जो स्टेट मिनिस्टर उन्होंने जो दी थी अपना स्टेटमेंट, आप हैरान होंगे कि 80% लाइन लॉसेस है। एक आपके सिर्फ गालबन हैदराबाद है, सक्कर है, कोई 2-3-4 इस तरह के हैं जहाँ पे इतनी ज़्यादा मैक्सिमम कोई एक आध ऐसा भी है जहाँ पे मतलब ये कि रिकवरी कोई नहीं है, टोटल 100% लाइन लॉसेज है। अब आप मुझे ये बताइए कि जो शख्स अपना बिल दे रहा है, जो शख्स बाबडा को जो उनका ड्यूज दे रहा है, उसका क्या कसूर है? क्या उनको बिजली मिल रही है, लेकिन जहाँ लाइन लॉसेज हैं वहाँ बिजली कम है। रोहिल साहब, वक्त हमारा ख़त्म हो गया, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे ऑर्गेनिक फार्मिंग की। क्या इसका रुझान बढ़ता जा रहा है और कितना बढ़ रहा है? वेलकम बैक टू द शो। खालिस और सेहतमंद अजनास खाना किसे पसंद नहीं। आजकल तमाम सब्जियां और फल केमिकल, खाद और अद्वियात से पाक नहीं, लेकिन अब मुल्क भर में ऑर्गेनिक फार्मिंग का रुझान बढ़ रहा है। तो ये क्या होती है ऑर्गेनिक फार्मिंग? सुनते हैं एक काश्तकार की जुबानी। मेरा नाम हाशिर ख्वाजा है। मैं यहाँ पे बनीगाला में हाशिर ऑर्गेनिक के नाम से एक सेल्फ सस्टेनेबल ऑर्गेनिक फार्म यूनिट इस्टेब्लिश कर रहा हूँ। तकरीबन 8-9 महीने हो गए हैं इस प्रोजेक्ट को इस्टेब्लिश किए हुए, एंड ग्रेजुअली स्लोली इट इज़ थोड़ा सा ज़्यादा शेप बना रहा है। इसको स्टार्ट करने के लिए मेरी मॉरल और एथिकल वैल्यूज़ एंड ऑफ कोर्स मेरे जो बच्चे हैं, दे वर माई मोटिवेशन कि एवरीबडी डिज़र्व्स क्लीन लिविंग, क्लीन फूड, क्लीन वेजिटेबल्स, अच्छी एक मेयार ज़िंदगी को फॉलो करने के लिए। किस तरीके से मैंने अपनी सॉइल तैयार करनी है, क्या मैंने अपनी सॉइल में देना है वेजिटेबल्स को अच्छी ग्रोथ के लिए ऑर्गेनिकली, कोई कंटेमिनेशंस के बगैर। चिकन्स हैं मेरे पास, चिकन्स के मेडिकल के इश्यूज़ होते हैं, बीमार हो जाती है, हम उसको दवाई नहीं दे सकते हैं। पौधों पे बीमारी लग जाती है, हम उसको दवाई नहीं दे सकते हैं। तो ये काफ़ी सारे हर्डल्स, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होती हैं जिसकी वजह से हमारी इंटरनल कॉस्टें बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, हार्वेस्ट का मिकदार जो होती है वो कम हो जाती है। तो मेजरली हमारे ये फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स बन जाते हैं इन अ होल, और हम कमर्शियल कन्वेंशनल जो आपके DIB और यूरिया की फॉर्म में फर्टिलाइजर हैं वो नहीं इस्तेमाल कर सकते। लीफी कॉम्पोस्ट हम तैयार करते हैं, क्या काफ़ी सारी सीजनल ट्रिमिंग्स होती हैं, उन्हीं की खाद बन जाती है, फर्टिलाइजर बन जाता है। तो 3-4 डिफरेंट टाइप के फर्टिलाइजर हम लोग इकट्ठे करके प्रोसेस कर देते हैं, कचरा उसमें से निकाल देते हैं, हाथ के साथ उसको रिफाइन करके सॉल्युबल फॉर्म में भी कर देते हैं, एप्लीकेशन उसकी आसान हो जाती है। अभी करंटली हमारी इस्लामाबाद में फार्मर्स मार्केट होस्ट होती है जिना सुपर के इलाके में हफ्ते में एक दफ़ा, जहाँ पे मोस्टली हमारे पास वही लोग आते हैं जिनको कुछ नो हाउ है ऑर्गेनिक की, जिसकी वजह से हमने ये काम एथिकली और मॉरली जब स्टार्ट किया था तो हमने एक इनिशिएटिव लिया था इसके कि हम इसको अवेयरनेस कैंपेन की नज़र से चलाएंगे, जिसके साथ हम लोगों को अच्छी तरह समझाएंगे, प्रमोट करेंगे कि भाई हर कोई अपना किचन गार्डन बनाए, अपनी वेजिटेबल पैचेस बनाए, उनको साथ बताएं कि इसके बेनिफिट्स क्या हैं आपकी हेल्थ के ऊपर, आपकी नस्ल की हेल्थ के ऊपर। एक सिंपल सी टैगलाइन है, ओपन टू विजिट फार्म। अगर आपके जहन में कोई सवाल है या कोई शक है तो 100 बिस्मिल्लाह एनी टाइम ऑफ द डे अनअनाउंस्ड विजिट करें फार्म, इंस्पेक्ट करें फार्म, सवाल पूछें, कंप्लीटली सेटिस्फाई होके यू कैन बी ऑन योर वे। कोई हिडन नहीं है, एवरीथिंग इज ट्रांसपेरेंट।
ऑर्गेनिक फार्मिंग पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शेर मोहम्मद, जो नेशनल एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर के डायरेक्टर हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब वक्त देने का। डॉक्टर साहब, मार्केट कितनी बड़ी है, क्योंकि फार्मर्स मार्केट कुछ बड़े शहरों में हैं, ज़ाहिर है ये सब जो इनकी पैदावार होती है महंगी होती है, तो ये एलीट क्लास के लिए है, तो मार्केट बढ़ रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बहुत अहम टॉपिक है जिसको आज आपने चुना है। मैं थोड़ी सी आपको बात बता दूं, मैंने 2005 में जब मैं पाकिस्तान आया तो उस वक्त मैंने एक बेसिक सर्वे किया। उस वक्त सिर्फ हमारे पास कोई 37,000 हेक्टेयर ऑर्गेनिक ग्रोवर यानी ऑर्गेनिक कल्टीवेशन हो रही थी, जो एरिया है कोई 37,000 हेक्टेयर। इस वक्त माशाल्लाह 3,75,000 एकड़ से ये रेज़ कर चुकी है और हमारे पास हज़ारों फार्मर्स हैं। और जो मैं सबसे बड़ी आपको बात बता दूं, इसकी कंजम्पशन हमारे पाकिस्तान में बहुत कम है, क्योंकि लोगों को अभी तक ये अवेयरनेस नहीं है। लोग ये समझते हैं कि शायद हमने खाद ना डाली और पेस्टिसाइड ना डाले तो उसकी क्वालिटी पे फ़र्क पड़ जाएगा और इसमें न्यूट्रिशन कम होगी, हालांकि इसका रिवर्स है। बिल्कुल। अभी यहाँ जितने लोग उगा रहे हैं वो या तो दुबई भेज रहे हैं या यूरोपियन कंट्री में भेज रहे हैं। यानी कि ना सिर्फ पाकिस्तान में जो इस्तेमाल है, लोग जो खा पी रहे हैं वो कम है, एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रहा है। एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो गवर्नमेंट की कितनी सपोर्ट है? अब गवर्नमेंट की इसमें बिल्कुल कोई सपोर्ट नहीं है। गवर्नमेंट जो है वो गवर्नमेंट लेवल पे फ़र्ज़ किया, जब मैं 2005 में आया तो उस वक्त एक मेरा कंसेप्ट था कि हम एक अच्छा सा इंस्टीट्यूट बनाएंगे और हम अपनी एक सर्टिफाइंग बॉडी बनाएंगे पाकिस्तान में, क्योंकि श्रीलंका जैसा छोटा सा मुल्क उसमें एक सर्टिफाइंग बॉडी है, बांग्लादेश में है, इंडिया में 6 हैं, यानी सार्क के लेवल पे हैं, लेकिन पाकिस्तान लेवल पे इस वक्त तक कोई ऑर्गेनिक सर्टिफायर मौजूद नहीं है पाकिस्तान के अंदर। तो जो अगर दावा करते हैं कि हम ऑर्गेनिक पैदावार जो है वो जो बेचते हैं, हमें नहीं मालूम कि वो वाकई ऑर्गेनिक है या नहीं है, क्योंकि सर्टिफिकेशन मौजूद नहीं है। उसमें मैं आपको बता दूं, ऑर्गेनिक जो है उसको दो तरीक़ों से होती है। एक तो है कि आपका ट्रस्ट है, जिसको फर्स्ट पार्टी हम ऑर्गेनिक बोलते हैं, कि आप मुझे जानते हैं, आप मेरे ऊपर ट्रस्ट करते हैं, मेरी फैमिली बैकग्राउंड जानते हैं और मैं आपको कहता हूं कि ये प्रोडक्ट जो है ये ऑर्गेनिक है, तो आप मेरे ऊपर एतमाद करते हुए उसको ख़रीद लेते हैं जी। एक होती है जिसको आज थर्ड पार्टी सर्टिफिकेशन कहते हैं, कि मैं उगाता हूँ लेकिन आप दरमियान में मैं आपको एक गवाह डाल रहा हूँ कि वाकई जो इस बंदे ने चीज़ उगाई है ये ऑर्गेनिक है। तो उसके लिए फिर सर्टिफायर आता है। सर्टिफायर क्या करता है कि ना वो आपको देखता है ना वो मुझे देखता है, वो प्रोडक्ट का सैंपल लेता है, वो साइल का सैंपल लेता है, वो टेस्ट करता है लेबॉर्ट्री के अंदर। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम 4 से 5 हज़ार डॉलर हम फार्मर को तो दे रहे हैं एक फार्म सर्टिफाई करने के लिए, लेकिन अगर हम अपने फार्मर के लिए 1700 या 1800 रुपए के ऊपर एक सर्टिफाइंग बॉडी बना लें तो वो अभी तक हम इस पे कामयाब नहीं हुए। और हमेशा हमारे पास एक नेशनल ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर नेटवर्क या फ्रेमवर्क होना चाहिए गवर्नमेंट लेवल पे, वो अभी तक नहीं बन सका। तो यानी कि अगर ये सब कुछ हो जाए तो ना सिर्फ काश्तकार को फ़ायदा हो जो ऑर्गेनिक फार्मर है, लेकिन एक्सपोर्ट मार्केट में भी फिर हमें भी फ़ायदा होगा। पाकिस्तान सबसे ज़्यादा पाकिस्तान को फ़ायदा होगा। आपका जो दुनिया भर में ये तो बहुत बड़ी मार्केट है। आपका जो एक्सचेकर है, मेरा ख्याल है कि जो आपकी इस वक्त एक्सपोर्ट है वो $100 मिलियन है ऑर्गेनिक की, और अगर आप इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाएँ तो इंडिया हमारे साथ $2,000 मिलियन की कर रहा है, तो वो कहाँ हम और कहाँ वो। तो दूसरी बात यह कि 40% हमारी जो एग्रीकल्चर है वो बाय डिफ़ॉल्ट नेचुरली वो ऑर्गेनिक है। अच्छा। जितना आपका नॉर्दर्न एरिया है उसमें बड़ी थोड़ी लैंड होल्डिंग है, जितना हमारा पोर्ट है, और रेन फेड एरिया हमारे पाकिस्तान में 4.5 मिलियन हेक्टेयर है, और इसमें किसान बेचारा जो है उसकी इतनी कैपेसिटी नहीं है और लैंड होल्डिंग इतनी कम है कि अगर इस फार्मर को थोड़ा सा हम सपोर्ट करें और उसको बताएं कि ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र कैसे बनाई जा सकती हैं, पेस्टिसाइड कैसे तैयार किए जा सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें अपने फार्म पे बना सकता है। लेकिन गवर्नमेंट की सपोर्ट जरूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त ख़त्म हो गया है, ब्रेक पे जाना है और ब्रेक के बाद हम चलेंगे न्यूयॉर्क।
न्यूज़ वाइज में एक बार फिर खुश आमदीद। क्या आपने 5वीं बरे-आज़मों और उनके मशहूर शहरों को एक साथ देखा है? अगर नहीं देखा तो न्यूयॉर्क के गलिवर गेट का दौरा ज़रूर कीजिए। न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर में दुनिया के 300 से ज़ायद शहरों के छोटे मॉडल्स ने लोगों की तवज्जो हासिल कर ली। गुलिवर गेट के नाम से सजी 49,000 स्क्वायर फीट के रकबे पर फैली इस छोटी सी दुनिया में शहर के शहर आबाद हैं। 5 बरे-आज़म पर मुश्तमिल इन मॉडल्स में दुनिया की 300 शाहकार इमारतों के छोटे मॉडल्स तख्लीक किए गए हैं, जिनमें ग्रैंड सेंट्रल टर्मिनल, आईफल टावर, 9/11 की यादगार, ब्रुकलिन ब्रिज, पीसा टावर, टावर ब्रिज, बकिंगम पैलेस और ताज महल समेत मुतअद्दिद मशहूर इमारतों के मिनिएचर्स शामिल हैं। इस 300 शहरों पर आबाद दुनिया को 600 माहिरीन ने दिन रात की मेहनत के बाद तैयार किया है। इस मिनिएचर में दुनिया में जहां एक तरफ मशहूर इमारतों के मॉडल्स हैं, तो दूसरी तरफ बर्फपोश पहाड़ भी बनाए गए हैं। प्रोग्राम का वक्त तो ख़त्म हुआ है और उम्मीद है प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। जाने से पहले आपको एक वीडियो दिखाते हैं। मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। Yeah.